बुलेटिन में खुश आमदेद। भारतीय इंटेलिजेंस एजेंसी और मोदी हुकूमत का बड़ा धचका। सिख रहनुमा गुरपतवंत सिंह की कातलाना साजिश में मुलविस भारतीय शहरी निखिल गुप्ता ने एतराफ़ जुर्म कर लिया। अमरीकी महकमा इंसाफ ने अदालती कार्रवाई के हवाले से तफसीली बयान जारी कर दिया। महकमा इंसाफ के मुताबिक मुलजिम ने रॉ एहलकार की हिदायत पर अमरीका में कत्ल कराने की कोशिश की। गुप्ता ने कत्ल बराए उजरत, साजिश और मनी लॉन्ड्रिंग के 3 इल्ज़ामात कबूल किए। गुप्ता ने समझा अमरीका से बाहर बैठकर अमरीकी सरजमीन पर कत्ल करा सकता है। कानून नाफिज करने वाले इदारों ने भारतीय शहरी को कटहरे में खड़ा किया। जून 2023 को कनाडा में सिख रहनुमा हरदीप सिंह निजर को कत्ल किया गया। मोदी के मुजव्विज़ा अमरीकी दौरे से 2 रोज़ कबल गुरुद्वारे के बाहर कत्ल किया गया। निजर और गुरपतवंत सिंह भारतीय हुकूमत पर खुलकर तनकीद करते रहे थे। निजर कत्ल के बाद दूसरे अमरीकी शहरी के कत्ल की साजिश की गई। गुप्ता को 30 जून 2023 को झुमरिया चेक से गिरफ्तार करके अमरीका लाया गया। कत्ल बराए उजरत, साजिश का इल्ज़ाम 10 साल तक कैद की सज़ा हो सकती है। मनी लॉन्ड्रिंग साजिश पर 20 साल तक कैद हो सकती है। हतमी सज़ा का तयन अदालत करेगी। FBI, DEA के अलावा आलमी इदारों ने भी तहकीकात में ताउन किया। मुकदमे में नामजद एक और मुलजिम अमरीकी एजेंट यादिफ तहाल पकड़ा नहीं जा सका। भारतीयों समेत तमाम शरपसंदों को वाज़ेह पैगाम है कि अमरीका और अवाम से दूर रहें। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी के चेयरमैन तारिक रहमान को फ़ोन। इंतखाबात में 2/3 अक्सरियत लेने पर मुबारकबाद दी। वज़ीर-ए-आज़म का बांग्लादेश की क़यादत के साथ मिलकर काम करने के आज़म का यादा। तारिक रहमान को दौरे पाकिस्तान की दावत। BNP सरबराह ने भी वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को दौरे बांग्लादेश की दावत दी। दोनों रहनुमाओं का करीबी राब्ते में रहने पर इत्तेफाक। शहबाज शरीफ के इंतखाबात के कामयाब इनेकाद पर बांग्लादेश के अवाम को भी मुबारकबाद। पाक बांग्लादेश ताल्लुकात में नुमाया खिदमात पर बेगम खालिदा ज़िया को खराज तहसीन पेश किया। बांग्लादेश के इंतखाबात में BNP ने तारीखी कामयाबी हासिल कर ली। जमात इस्लामी दूसरी बड़ी सियासी कुव्वत बन गई। 299 में से 209 नशिस्तें BNP के नाम रहीं। जमात इस्लामी 68 नशिस्तों पर कामयाब हुई। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का मुत्तहिदा अरब अमीरात के सदर और अबूधाबी के हुक्मरान शेख मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान से टेलीफोनिक राब्ता। वज़ीर-ए-आज़म ने मुश्किल हालात में पाकिस्तान की मुस्तकिल गैर मुतज़लज़ल हिमायत पर शुक्रिया अदा किया। शहबाज शरीफ ने कहा कि ताउन दोनों मुल्कों की क़यादत और अवाम में बरादराना ताल्लुकात का मज़हर है। दोनों रहनुमाओं ने ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देने के आज़म का यादा किया। बाहमी दिलचस्पी के दीगर अमूर पर भी तबादला ख्याल और राब्ते में रहने पर इत्तेफाक किया गया। दोनों रहनुमाओं ने गुज़िश्ता माह इस्लामाबाद और हिमयर खान में होने वाली मुलाकातों का भी जिक्र किया। PTI जल्द पार्लिमानी कमेटियों में वापस आएगी। PTI ने पार्लिमानी कमेटियों से इस्तीफे दिए मगर मरात इस्तेमाल कर रहे हैं। फैसल वाबदा के प्रोग्राम में एतराज़ में गुफ्तगू। कहा बानी PTI को जिस वक्त शदीद तकलीफ हुई उस पर फौरी इलाज शुरू हुआ। बानी PTI का जो हक है उनको मिनवान मिलेगा। हर पाकिस्तानी का हक है। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस जो अहकाम देंगे वो पूरा किया जाएगा। बानी PTI की बनाई 15% है तो इस पर मेडिकल रिपोर्ट तो नहीं आई। बानी PTI जब तक जेल में है पार्टी इख्तिदार में है। गवर्नमेंट है, इसमें आपने अच्छा नहीं साहब को भी अकोमोडेट कर लिया है, ऐसे को भी अकोमोडेट कर लिया, तो वैसे को भी अकोमोडेट कर लिया, तो तैसा रह गया उसको भी कर देंगे। पार्लिमानी कमेटियों से सबने इस्तीफे दी। उधर की गाड़ियां, पेट्रोल, नौकर चाकर अभी तक इस्तेमाल कर रहे हैं और वापस पार्लिमानी कमेटीज में आएंगे। लिख लें अपने पास। आपने कहा था नया जेल बनेगा। मैंने आपको नवंबर में कहा था, जब आपने कहा था मत जेल की तैयारी हो रही, तो मैंने कहा जुरिडिक्शन यही है, नई जेल बन रही है, वहां शिफ्ट हो जाएंगे। तो ब्लॉकेज जो गाड़ियों वाड़ियों की होती है वो भी नहीं होगी, हिफाजत भी अच्छी रहेगी। जिस वक्त शदीद तकलीफ हुई जेन्युइन, उसको एड्रेस कर लिया गया और आज भी जो उनकी रिक्वायरमेंट है इमरान खान साहब की, वो उनका हक है, उनको मिलेगा, मनोमन मिलेगा, उनके सेटिस्फैक्शन के हिसाब से मिलेगा। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस डायरेक्शन दे रहे हैं जो मनोमन पूरा किया जाएगा। 15% भी सब्जेक्टिव है ना, पेशेंट ने कहा ना कोई मेडिकल रिपोर्ट तो नहीं आई। ग्राफ परसेंटेज का तो डॉक्टर और रिपोर्ट ही बताएगी। इमरान खान साहब को चाहते हैं अंदर रखना, इमरान साहब के नाम प्रोपेगेट कर रहे हैं, ड्रामा करते हैं। इमरान खान साहब का रिलीज की जो खबरें आ रही थी, ना वो बनी गाला की कोई उनको ऑफर दे रहा है, ना वो बनी गाला कभी जाएंगे। इमरान खान जब तक जेल में है, ये सब PTI वाले इक़्तिदार में है, वो अब मफरूज़े के तौर पे वापस आ जाएंगे, वो सड़क पे आ जाएंगे PTI वाले। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का बानी PTI को इस्लामाबाद मुंतकिल करने का इशारा। कहते हैं इस्लामाबाद में नई जेल 2 माह में तैयार हो रही है। बानी PTI को इस्लामाबाद की अदालत से सजा हुई है तो उन्हें शिफ्ट किया जाएगा। नई जेल में मेडिकल की तमाम जदीद सहूलतें मुयसर होंगी। आंखों का अस्पताल भी होगा। जो आपने विजिट की है जेल, इसमें मेडिकल सहूलियात कम्बल होंगी जो नई जो बन रही है। एडवांस हॉस्पिटल बनाया वहाँ पे, जो सैनिटरी हॉस्पिटल बनाया, आइज का भी हॉस्पिटल होगा वहाँ पे, हर चीज की फैसिलिटी होगी वहाँ पे। वो जो जेल ऑपरेशन करने जा रहे हैं 2 महीने में, इसमें खाद भी लेके आएंगे। अगर वो इस्लामाबाद की तरफ से सजा हुई है तो फिर वो
आ जाएंगे, जो इस्लामाबाद के लोग हैं वो आएंगे। एहतजाज करना भी उन्होंने दे दिया पार्लियामेंट के बाहर, तो ये भेजेंगे इनको भी उधर क्लियर करवा कोई हुआ धरना? चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने कहा है कि वक्त तेजी से गुजर रहा है, बानी पीटीआई को फौरी अस्पताल मुंतकिल किया जाए। उनका कहना था 10 घंटे क्या मजीद 2 दिन धरने के लिए तैयार हैं। बानी के अस्पताल मुंतकली तक धरना जारी रखेंगे। 10 घंटे हम यहाँ बैठे हुए हैं धरने से, अगर हमारे 10 दिन भी बैठना पड़ा तो हम बैठेंगे। मैं ये पैगाम हुकूमत को दूंगा कि टाइम इज़ रनिंग आउट, आप इस वक्त मजीद इसमें देर नहीं कर सकते। हर घंटा एक टिकिंग क्लॉक है। खान साहब के सेहत को सीरियस ले ले, इसमें मजीद ताख़ीर की गुंजाइश नहीं है। जो आपके इख्तियार में भी है, आपके इस्तिताअत में भी है, आपके फ़राइज़ में भी से एक है, इसमें मजीद डिले न करे, फ़ौरन अस्पताल का बंदोबस्त कर ले। यहाँ फैसला किया कि जब तक इमरान खान को अस्पताल शिफ्ट नहीं किया जाता तब तक हम ये धरना जारी रखेंगे। बानी पीटीआई के सेहत से मुतालिक सेनेट में करारदाद मुस्तरद हो गई। तहरीक इंसाफ ने ऐवान में शोर शराबा किया। राना सनाउल्लाह ने कहा जिस डॉक्टर से कहेंगे बानी पीटीआई का चेकअप करवा देंगे। ऑपोजिशन लीडर राजा नासिर अब्बास ने हुकूमत पर गफलत का इल्जाम लगाते हुए केस करने का ऐलान कर दिया। सेनेट इजलास में बानी पीटीआई की सेहत से मुताल्लिक करारदाद मुस्तरद। सेनेटर ऑन अब्बास ने करारदाद पेश की। मुखालफत पर पीटीआई अरकान ने प्रिजाइडिंग अफसर के डाइस का घेराव कर लिया, शोर शराबा किया। राना सनाउल्लाह ने कहा जिस डॉक्टर से कहेंगे बानी पीटीआई का मुआयना करवा देंगे। 4 माह से सेहत की खराबी की बात दुरुस्त नहीं। जनवरी के पहले हफ्ते में बानी पीटीआई ने आंख की तकलीफ का बताया। जेल डॉक्टर की अद्वियात दी गयी। 16 जनवरी को पिम्स के डॉक्टरों ने मुआयना किया। 19 जनवरी को 4 रुकनी टीम ने बानी का अडियाला में मुआयना किया। 24 जनवरी को बानी को इंजेक्शन लिख कर दिया गया। सेनेट में अपोजिशन लीडर अल्लामा राजा नासिर अब्बास ने कहा बानी पीटीआई की आंख जिन डॉक्टरों को दिखाई गई वो स्पेशलिस्ट नहीं थे। राना सनाउल्लाह आंख के मरीज नहीं रहे, उनको जो लिख कर दिया गया वो पढ़ दिया। हुकूमत तस्लीम करे बानी पीटीआई की सेहत पर कोताही हुई, अदालत पर केस करेंगे। बानी पीटीआई को इलाज के लिए शिफा इंटरनेशनल मुंतकिल किया जाए। बानी पीटीआई के जाती मौलिज डॉक्टर फैसल सुल्तान का मुतालबा। वीडियो पैगाम में कहा बानी की आंख का इलाज शिफा इंटरनेशनल में बेहतरीन तरीके से हो सकता है। इस अस्पताल में इलाज की तमाम सहूलतें हैं। मेडिकल बोर्ड में डॉक्टर आसिम यूसुफ और मुझे शामिल किया जाए। हम बानी की मेडिकल हिस्ट्री से 20 साल से वाकिफ हैं। आंख की बीमारी में वक्त बहुत कीमती होता है। बर वक्त और मुनासिब इलाज बिनाई की बहाली के लिए अहम है। दीगर बीमारियां भी आंख की बीमारी की बुनियाद हो सकती हैं। के मामलात में खुसूसन इस बीमारी के लिए वक्त बहुत कीमती होता है और बर वक्त और मुनासिब इलाज जो है वो आंख की बीनाई को बचाने में या जो जा चुकी है उसको वापस करने में बहुत अहम किरदार अदा कर सकता है। इस इलाज को कामयाब बनाने के लिए इसके जो स्पेशलिस्ट होते हैं रेटिना के, उनकी इन्वॉल्वमेंट और उनका इलाज करने वाली टीम में शामिल होना इंतहाई अहम है। बहुत सी दफा दीगर बीमारियां इस बीमारी को, इस आंख के मसले को जन्म दे रही होती हैं। चुनाचे न सिर्फ के बहुत क्वालिफाइड रेटिनल स्पेशलिस्ट की जरूरत है, बल्कि ऐसे स्पेशलिस्ट की भी जरूरत है जो इन तमाम मेडिकल मामलात पे महारत रखते हों और एक टीम बनकर रेटिना स्पेशलिस्ट के साथ मिलकर इस बीमारी का प्रॉपरली इलाज कर सकें। हमारे ख्याल में ऐसा एक बहुत मुनासिब और आला मेयार का अस्पताल जो जॉइंट कमीशन इंटरनेशनल से सर्टिफाइड है वो शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल है और इस्लामाबाद में मौजूद है। हम इमरान खान साहब का इलाज एक मजबूत और प्रॉपर तरीके से इस इदारे में करने की दरख्वास्त करें। इसमें डॉक्टर आसिम यूसुफ या मुझे या हम दोनों को शामिल किया जाए। गुज़िश्ता कई दहाइयों से हम उनके मेडिकल मामलात को जानते हैं और उनकी हिस्ट्री से बखूबी वाकिफ हैं। सुप्रीम कोर्ट में बानी पीटीआई के खिलाफ 6 केस 18 फरवरी को समाअत के लिए मुकर्रर। बुशरा बीबी और शाह महमूद कुरैशी का भी एक केस बुध को समाअत के लिए मुकर्रर। जस्टिस मोहम्मद हाशिम काकड़ की सरबराही में 3 रुकनी बेंच समाअत करेगा। बेंच में जस्टिस सलाहुद्दीन और जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम भी शामिल। तो शाखाना फौजदारी केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट की सजा मुअत्तल करने के फैसले के खिलाफ अपील समाअत के लिए मुकर्रर। बानी पीटीआई की जमानत के खिलाफ पंजाब हुकूमत की अपील समाअत के लिए मुकर्रर। बुशरा बीबी की जमानत के खिलाफ पंजाब हुकूमत की अपील भी समाअत के लिए मुकर्रर। अंदरूनी मुदाखलत इल्ज़ाम केस में बानी पीटीआई शाह महमूद की बरियत के खिलाफ अपील की समाअत मुकर्रर। 9 मई लाहौर में मुकदमात में बानी की जमानत के खिलाफ सरकार की अपील समाअत के लिए मुकर्रर। हितक इज़्ज़त केस में शहबाज शरीफ के खिलाफ बानी की अपीलें भी समाअत के लिए मुकर्रर की गईं। वज़ीर आलम मरियम नवाज पंजाब में सेहत के शोबे से परेशान। कहते हैं हमारा सेहत का शुबा
مسائل کا گڑھ بن چکا ہے جس کو ٹھیک کرنا آسان کام نہیں۔ ہیلتھ کانفرنس سے خطاب میں کہا تعلیم یا گاڑی نہ ملنے سے کوئی مرتا نہیں، لیکن کسی کا علاج نہ ہو تو زندگی چلی جاتی ہے۔ ہمارا ہیلتھ سیکٹر پرابلمز کا گڑھ بن گیا جس کو ٹھیک کرنا کوئی آسان کام نہیں۔ ایجوکیشن میں کمی بیشی ہو سکتی ہے، اس سے کوئی مرتا نہیں۔ میٹرو بسز نہ ہو اس سے لوگ مرتے ہیں، لیکن ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ایک ایسا ڈپارٹمنٹ ہے جس میں اگر کوئی کمی بیشی ہو جائے تو لوگ اپنی زندگیوں سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں۔ تو مجھے کئی دفعہ نیند نہیں آتی یہ سوچ کے کہ کتنے لوگ ہیں جو علاج کے لیے ہماری طرف دیکھ رہے ہیں۔ ہم کرمنل نیگلیجنس برتتے ہیں اپنے کام میں، وہ کام جس سے لوگوں کی زندگیاں جڑی ہوئی کہ یہ وہ سسٹم ہے، کرپشن کی نظر ہو جائے، لوگوں کی دوائیوں کا پیسہ۔ اگر لوگوں کو یہ پتہ چل جائے کہ قوم کا پیسہ کھانے والے کا انجام کیا ہوتا ہے، اس کی زندگی میں کیا مشکلات آتی ہیں، تو آپ کبھی ایک پیسے کو ہاتھ نہ لگائیں۔ امیر JUIF مولانا فضل الرحمان سے امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کی ملاقات۔ ملک کی سیاسی صورتحال اور مسئلہ فلسطین پر گفتگو۔ میڈیا سے گفتگو میں مولانا فضل الرحمان نے کہا مستقبل میں بھی مشاورت پر اتفاق کیا۔ پاکستان میں دہشت گرد گروپوں کی کارروائی پر افغانستان اور ایران سے بات کرنا ہوگی۔ حافظ نعیم الرحمان بولے ملاقات میں ملکی اور بین الاقوامی امور پر بات چیت ہوئی۔ مولانا سے مشاورت کا سلسلہ جاری رہے گا۔ ملک کی اس وقت صورتحال ہے اور بین الاقوامی صورتحال ہے، اس پر ہم نے تفصیلی تبادلہ خیال کیا۔ ہم نے پاکستان میں امن کے حوالے سے خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں اس وقت بدامنی کی جو صورتحال ہے اس پر بات کی ہے۔ افغانستان کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہتر بنانے کے لیے جو کردار بھی ادا کیا جا سکتا ہے وہ کرنا چاہیے۔ ساری گفتگو کے بعد ہم اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ مشاورت کا عمل بھی جاری رہے گا اور اس کے ساتھ ساتھ اقدامات بھی انشاءاللہ ہم کریں گے۔ ہم نے آنے والے دنوں میں مستقل طور پر مشاورت کے عمل پہ اتفاق کیا ہے۔ پاکستان میں مسلح گروہوں کی کارروائیاں ہیں اور اس پر کوئی تحفظات ہیں تو ہمیں ایران سے بھی بات کرنی چاہیے، ہمیں افغانستان سے بھی بات کرنی چاہیے۔ مسئلے کا ایک پائیدار حل ہمیں تلاش کرنا ہوگا۔ کراچی میں موٹر وے انصاری پل پر رانگ وے سے آنے والی 2 مسافر گاڑیاں آئل ٹینکر اور ٹرالر سے ٹکرا گئیں۔ آئل ٹینکر نے مسافر وین اور گاڑی کو کچل دیا۔ حادثے میں ٹینکر اور مسافر وین کے ڈرائیور سمیت 13 افراد جاں بحق ہو گئے۔ حادثے میں جاں بحق افراد کا تعلق ایک ہی خاندان سے ہے۔ سلمان لودھی کی رپورٹ۔ تیز رفتاری اور غفلت کئی جانیں لے گئی۔ موٹر وے M9 پر خوفناک حادثہ، رانگ وے آنے والی 2 مسافر بسیں آئل ٹینکر سے ٹکرا گئی۔ پولیس کے مطابق کاٹھوڑ M9 موٹر وے انصاری پل پر حادثہ اس وقت پیش آیا جب رانگ وے آتے ہوئے کراچی سے سانگڑ جانے والی مسافر بس آئل ٹینکر سے ٹکرا گئی۔ آئل ٹینکر بے قابو ہو کر دوسری رانگ وے آنے والی وین اور گاڑی کے اوپر پلٹ گیا۔ حادثے کے بعد مسافر بس کی چھت پر بیٹھے ہوئے کئی افراد پل سے نیچے جا گرے۔ حادثے کے بعد لاشوں کو گاڑیاں کاٹ کر نکالا گیا۔ آئل ٹینکر اور وین کا ڈرائیور موقع پر ہی جان کی بازی ہار گئے۔ رانگ وے آنے والا دوسرا ڈرائیور بس چھوڑ کر فرار ہو گیا۔ آئل اپیرنٹلی یہاں پر پتہ چلا ہے کہ رانگ سائیڈ آ رہی تھی، یا تو ٹائر وغیرہ برسٹ ہوا ہے یا ایکسل برسٹ ہوا ہے، وہ ابھی ہم چیک کریں گے جس کی وجہ سے وہ کلٹی ہوا۔ پولیس کے مطابق حادثے میں خواتین اور بچوں سمیت 13 افراد جان سے گئے، 9 افراد زخمی ہوئے۔ جو آئل ٹینکر ہے ان کا ڈرائیور جو ہے وہ بھی فوت ہوا ہے۔ میرے بھائی کے میں نے اپنا تو سوچا ہے ٹینکر کے نیچے پڑا تھا۔ حادثے کے بعد ٹینکر میں موجود آئل سڑک پر پھیل گیا جس کی وجہ سے M9 موٹر وے کے دونوں ٹریک پر گاڑیوں کی طویل قطاریں لگ گئی۔ ٹکر ہوا ہے آئل ٹینکر سے، وہ ٹاپل آف ہو گیا ہے، کلٹی ہو گیا ہے ہائی ایس کے اوپر۔ 13 باڈیز ہم نے یہاں سے ریسکیو کی ہیں۔ پولیس نے واقعے کی تحقیقات اور فرار ڈرائیور کی گرفتاری کی کوششیں شروع کر دی۔ کیمرامین ظہیر عباس کے ساتھ سلمان لودھی، ARY نیوز کراچی۔ برسلز میں کشمیر کونسل EU کے زیر اہتمام افضل گرو اور محمد مقبول بٹ شہید کی برسی کے موقع پر سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ رپورٹ کریں گے محمد ندیم بٹ۔ دارالحکومت برسلز میں کشمیر کونسل EU کے زیر اہتمام ایک کانفرنس منعقد ہوئی جہاں شہید مقبول بٹ اور شہید افضل گرو کو خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ اور مقبول شہید کے آخری الفاظ کہ میرے کشمیر تو ضرور آزاد ہوگا۔ ہماری کوشش جاری رہے گی تاکہ ان کی فیملی کو جو ان کا حق ہے ان کی باڈیز واپس کی جائے۔ اور جب تک کشمیر آزاد نہیں ہوتا
اور ہم یہ سلسلہ جاری رکھیں. کشمیر کونسل EU کے چیئرمین علیزیز سید نے کہا کہ دنیا میں واحد ملک ہے پاکستان جو آپ کے ساتھ کھڑا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں مزید قوموں سے بھی حمایت حاصل کرنے کی ضرورت ہے. مقررین نے بھارت سے مطالبہ کیا کہ وہ شہداء کے اجساد ان کے خاندانوں کے حوالے کرے. ان کے ریمینز بھی نہ دینا یہ سب سے بڑی جاتی ہے. تقریباً 1 لاکھ کشمیری جو ہے وہ کشمیر میں شہید ہو چکے ہیں. ان کو آزادی ملنی چاہیے. I think we Europeans, especially journalists like me, our duty is to open the eyes of the Europeans. آپ کا یہاں پر ہونا اس بات کو ثابت کرتا ہے کہ آپ ظلم کے خلاف ہیں, مظلوم کے ساتھ ہیں. ہم مقبول بٹ کے ان نظریات, ان افکار, اس راستے پر چلتے ہوئے اپنی جدوجہد کو جاری رکھیں گے. ندیم بٹ, ARY نیوز, یورپی دارالحکومت برسلز. میئر آف لندن صادق خان نے لندن میں رمضان روشنیوں کا افتتاح کر دیا. بارش کے باوجود سینکڑوں لوگ افتتاحی تقریب میں شریک ہوئے. مزید بتائیں گے ہمارے نمائندے فرید قریشی. لندن میں اس وقت اس جگہ پر موجود ہوں جہاں پہ اب سے تھوڑی دیر پہلے میئر آف لندن صادق خان نے استقبال رمضان کے سلسلے میں رمضان لائٹس کا افتتاح کیا. اور آپ میرے پیچھے ویلکم رمضان کی لائٹس دیکھ رہے ہیں. یہاں پر بڑی تعداد میں بارش کے باوجود لوگ اکٹھے ہوئے اور صادق خان نے لوگوں سے خطاب کیا. انہوں نے کہا کہ رمضان ایثار و قربانی کا درس دیتا ہے اور انہوں نے کہا کہ مسلمان رمضان کے دوران جذبہ ایثار کا اظہار کریں. اور غیر مسلموں کو بھی انہوں نے پیغام دیا کہ وہ مسلمانوں سے پوچھیں کہ وہ رمضان کے دوران بھوکے کیوں رہتے ہیں اور اس کے پیچھے کیا میسج ہے. لندن بہت ڈائیورس سٹی ہے. یہاں پر ہر مذہب, ہر رنگ و نسل کے لوگ آپ کو ملیں گے. اور لندن نے ایک بار پھر ثابت کیا ہے کہ جہاں پر کرسمس لائٹس یہاں پہ چند قدم کے فاصلے پر لگتی ہے, وہیں پر رمضان کا استقبال بھی لائٹس لگا کر کیا جاتا ہے اور بھرپور طریقے سے رمضان کو بھی منایا جاتا ہے. لیبر پارٹی کی ڈپٹی لیڈر اور مینچسٹر سے رکن برطانوی پارلیمنٹ لوسی واول کا کہنا ہے کہ برطانیہ میں ہر رنگ و نسل اور ثقافت آباد ہے. ہوم سیکرٹری شبانہ محمود نے برطانیہ آنے کے خواہش مندوں کے لیے نئے اور محفوظ روٹس متعارف کروائے ہیں. رپورٹ کریں گے زاہد نور. پارٹی کی ڈیپٹی لیڈر لوسی پاول کا کہنا ہے کہ برطانیہ میں تمام ثقافتوں اور رنگ و نسل کے لوگ آباد ہیں اور یہ ملک سب لوگوں کو خوش آمدید کرتا ہے. ان خیالات کا اظہار انہوں نے مانچسٹر میں منعقدہ ایک کمیونٹی ایونٹ میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کیا. Everybody from all communities would expect that any government has some control over its immigration, that's fair. That people who want to come here and work and contribute, that they're able to do that. And we have had this issue recently with a lot of people coming here illegally on small boats and all of that. ان کا کہنا تھا کہ ہوم سیکرٹری شبانہ محمود کے جاری کردہ وائٹ پیپرز میں بہت سی مثبت چیزیں ہیں. انہوں نے برطانیہ آنے کے خواہش مند افراد کے لیے مزید روٹس متعارف کروائے ہیں. I'm going to have some safe routes into the country so people don't need to come here illegally. People who do contribute will be able to apply sooner for indefinite leave to remain. So people who volunteer or contribute in other ways or have high levels of English. So there's a whole range of things. ان کا مزید کہنا تھا کہ حکومت اپنے بارڈرز کو مزید مضبوط اور بہتر کرنے کے لیے کوشاں ہے تاکہ غیر قانونی طریقے سے ملک میں داخلہ روکا جا سکے. زاہد نور, ARY نیوز, مانچسٹر. خانوال میں سانحہ ترلائی خلا کے شہداء کی یاد میں ریلی نکالے گی. رپورٹ کریں گے ساجد خان. سانحہ ترلائی کے شہداء سے اظہار یکجہتی کے لیے نکالی گئی پرامن ریلی میں انجمن حسینیہ, وکلاء, تاجر برادری اور صحافیوں نے شرکت. انجمن حسینیہ کے جنرل سیکرٹری میر بابر کا کہنا تھا کہ دہشت گردی جیسے بزدلانہ حملے قوم کے حوصلے پست نہیں کر سکتے. آج ہم نے خانوال میں بھی انجمن حسینیہ کے زیر اہتمام ایک پرامن احتجاجی ریلی کا انتظام کیا ہے جس میں تمام مکاتب فکر کے لوگ شامل ہیں. ہم بھرپور احتجاج کرتے ہیں اس کے خلاف اور ان کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے کہ جو اس قسم کی دہشت گردی کریں. ریلی کے شرکا کا کہنا تھا کہ دہشت گردی کے خلاف پوری قوم متحد ہے اور شہداء کی قربانیاں کبھی فراموش نہیں کی جائیں گی. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ ساجد خان, ARY نیوز, خانوال. سانحہ ترلائی کے شہداء سے اظہار. کراچی میں طالبی تعمیراتی اور ڈیزائن میں مہارت اور تاریخی اور متروک عمارتوں کو جدید روپ دینے کے لیے تقریب کا اہتمام کیا گیا. اعظم ہاؤس میوزیم میں اطالوی کونسل خانے کے زیر اہتمام تقریب کا انعقاد کیا گیا جس کا مقصد تاریخی عمارتوں کو جدید طرز تعمیر کے مطابق ڈھالنے اور ان کی بحالی کے حوالے سے آگاہی فراہم کرنا تھا. کراچی میں تعینات اطالوی کونسل جنرل نے اپنے خطاب میں پائیدار مستقبل کے لیے وسائل کے مؤثر استعمال پر زور دیا. انہوں نے کہا کہ متروکہ اور تاریخی عمارتوں کو کمیونٹی کے ضروریات کے مطابق ڈھالنا وقت کی اہم ضرورت ہے. Particularly the use of recycled materials and attention to the product life cycle confirm the ability of Italian design
to promote innovative and sustainability-oriented production chains. مقررین کا کہنا تھا کہ اٹلی اپنی تاریخی اور ثقافتی ورثے کے باعث دنیا بھر میں منفرد مقام رکھتا ہے اور وہاں قدیم ورثے اور جدید فن تعمیر کا حسین امتزاج پایا جاتا ہے۔ ARY نیوز کراچی۔ نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی، دیکھتے رہیے ARY نیوز۔